अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप लोग जहाँ भी होंगे इंशाल्लाह खैरियत से होंगे और तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि मेरी ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला। आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिल सके। बात करेंगे प्रिंसेस आइलैंड की। प्रिंसेस आइलैंड इस्तांबुल में है और ये छोटे छोटे 4 आइलैंड तो एक लाइन पे हैं और टोटल ये 9 आइलैंड है मुख्तलिफ तरफ को, ज़्यादातर ये एशिया की तरफ ही हैं। तो प्रिंसेस आइलैंड में हमने क्या अच्छा देखा, क्या हमें अपनी ज़िंदगियों में करना चाहिए, इसे प्रिंसेस आइलैंड क्यों कहते हैं, क्या चीज़ें अच्छी हैं। दुनिया के टूरिस्ट तुर्की आते हैं, इस्तांबुल आते हैं, और जो तुर्की और इस्तांबुल आते हैं तो प्रिंसेस आइलैंड ज़रूर आते हैं। इन चारों को प्रिंसेस आइलैंड कहते हैं, लेकिन इनके नाम अलग अलग हैं। और इसे प्रिंसेस आइलैंड क्यों कहते हैं ये मैं आपको बताऊँगी। जुड़े रहें वीडियो में आखिर तक और देखते रहें क्या अच्छा है, क्या मुनफरिद है हमारे मुल्क से। तो प्रिंसेस आइलैंड जो है ये 4 आइलैंड हैं और हमने अपने सफ़र का आगाज़ किया था कबाताज से। कबाताज से फेरी चलती है, उस फेरी के ज़रिए लोग जाते हैं इन आइलैंड पे। और ये चारों पे जैसे हमारी मेट्रो पैसेंजर उठाती है उतारती है, इसी तरह ये पहले आइलैंड पे जाते हैं, फिर दूसरे पे, फिर तीसरे पे, फिर चौथे पे, और फिर वहाँ से भी वापसी होती है। सुबह 8 बजे से 1 बजे तक तो ये हर आधे आधे घंटे बाद निकलती हैं, लेकिन दिन फिर मेरा ख्याल है 1 बजे के बाद ये तो कोई 2 या 3 चलती हैं, और रात को फिर इसी तरह वीकेंड पे मेरा ख्याल है 10 बजे तक, क्योंकि हम जल्दी आज वापस आ गए थे तो इसलिए मुझे नहीं पता, लेकिन आम दिनों में 8 बजे तक आखिरी फेरी आती है और कबाताश और एमी दोनों से ये चलती है। और दूसरी ये बात है कि अगर आप तुर्की आए हैं तो आप सबसे पहले अपना काम ये करें कि इस्तांबुल कार्ड बनवाएं। वो हर कोई बनवा सकता है, उसके लिए कोई मुश्किल नहीं, किसी भी मेट्रो स्टेशन से या कहीं से वो बन जाता है। और फिर क्योंकि इन फेरीज वगैरह पे नकद पैसे नहीं लिए जाते, कैश नहीं चलता, ये इस्तांबुल कार्ड ही चलता है या स्टूडेंट कार्ड, जो स्टूडेंट आते हैं उनका चलता है, तो फिर उसको दोबारा रिचार्ज करवा लेते हैं। लेकिन वो कार्ड 1 महीने तक होता है और सुना है उसमें 500 लीरा ही डलते हैं। मेरा एक कार्ड तो अब ख़त्म हो चुका है, अब दूसरा कार्ड मैंने शुरू किया हुआ है, तो अब इसमें भी मेरा ख्याल है 500 या इतने ही डलेंगे, इससे ज़्यादा नहीं डलेंगे। और यहाँ से इसका जो किराया कटा है वो है 51 लीरा, 51 लीरा कटा है, और स्टूडेंट्स की कटी हैं 7 राइड्स या कुछ इस तरह। लेकिन खैर बहुत अच्छा सफ़र है। समुंदर आप देख रहे हैं, ठाठे मारता समुंदर, ब्लू समुंदर, साफ़ सुथरा समुंदर और बहुत ही प्यारा समुंदर है। टूरिस्ट से इतना ज़्यादा यहाँ ये लोग अपना इनकम कर रहे हैं या इतना पैसा कमा रहे हैं कि मुझे लगता है कि अगर पाकिस्तान में भी अल्लाह हमारे हालात बेहतर कर दे तो हमारे कितने जजीरे हैं जो ऐसे ही पड़े हैं और इससे बड़े जजीरे हैं, तो हम भी कुछ कर सकते हैं। दुनिया का टूरिस्ट आके यहाँ एंजॉय करता है, खुश होता है, हर तरह की आज़ादी है, कोई मसला नहीं। आप घूमें फिरे, शॉर्ट कपड़े पहने, लंबे कपड़े पहने, जो आप करना चाहें, लेकिन यह है कि कोई किसी को घूरता नहीं है, कोई किसी को छेड़ता नहीं है, कोई किसी को देखता नहीं है। दूसरे की वीडियो बनाना मना है कि अगर वो बैठे हुए हैं बातें कर रहे हैं तो आप उनकी छुप के वीडियो बना लें, जैसे पहले कुछ लोगों ने किया था, और फिर हर जगह लोगों ने पाकिस्तानियों को बहुत बुरा किया। अगर आप इस्तांबुल आ रहे हैं तो प्लीज़, या किसी भी दुनिया के मुल्क में जा रहे हैं तो ये ना करें। आप उनसे पूछ लें, अगर कोई आपको वीडियो बनाने देता है तो ठीक है, फिर आप बना लें। मैंने कुत्ते की या बिल्ली की भी बनानी होती है तो मैं उनसे पूछती हूँ कि मैं बना लूँ, तो वो कहते हैं बना लें। या किसी के फैमिली की बनाती हूँ तो उनसे पहले पूछ लेती हूँ कि मैं आपको मैं यूट्यूबर हूँ, मैं अपने वीडियो में आपको कैप्चर कर लूँ, तो वो कहते हैं ठीक है। ये देखें समुंदर जो है इसमें परिंदे उड़ रहे हैं और इन लोगों ने हाथ में रोटी पकड़ी हुई होती है और उनको देते हैं, वो आते हैं इनके हाथों से लेते हैं और वापस चले जाते हैं। समुंदर का व्यू इतना प्यारा है, इतना प्यारा है कि मज़ा ही आ जाता है। पहला इनका जो आइलैंड है उसका नाम है थोड़े नाम इनके मुश्किल हैं, किनाली अदा। दूसरा जो है उसका नाम है बुर्गाज अदा। तीसरा जो है हाइबली अदा, और चौथा जो है ब्योक अदा। ब्योक अदा पे हम जाएंगे। ब्योक अदा पे हम पहले भी गए थे,
لیکن اب دوبارہ بھی ہم بیوقدہ پہ جائیں گے. یہ دیکھیں اب یہ جس کو ہم کہتے ہیں لنگر انداز ہو رہا ہے، یہ فیری جو ہے یا یہ جہاز جو ہے اب یہاں رکے گا، یہاں سے پیسنجر اٹھائے گا اور واپس کچھ اتارے گا کچھ اٹھائے گا اور چلا جائے گا. یہ 2 سیمنٹ یا لوہے کے پلر ٹائپ بنے ہوئے ہیں، اس کے ساتھ وہ رسی کو باندھتے ہیں اور رسی کو جب وہ باندھ دیتے ہیں تو پھر جو ہے ایک پھٹا سا لگ جاتا ہے اور اس سے لوگ چڑھ جاتے ہیں اور اتر جاتے ہیں. تو ان کے یہ ساری چیزیں ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کو اس لیے دکھاتی ہوں کہ اگر آپ گھر بھی بیٹھے ہیں تو آپ انجوائے کریں کہ آپ کو سمجھ جائے کہ یہ کیسا ہے. فیری کے 3 حصے ہوتے ہیں، ایک نیچے بیسمنٹ ہوتی ہے، ایک اوپر ہوتا ہے اور ایک بالکل اوپر. اب یہ دیکھیں جانے والے جا رہے ہیں، آنے والے آئیں گے. یہ درمیان والا حصہ ہے جس میں کم لوگ بیٹھتے ہیں اور اتنا ان کو اچھا نہیں لگتا، یا ٹھنڈ جن کو لگ رہی ہو تو وہ بیٹھ جاتے ہیں. اور پھر نیچے بیسمنٹ بھی ہے، پھر اوپر بھی ہے. اور طیب اردگان صاحب کی تصویریں دائیں بائیں لگی ہوئی ہیں. میرا خیال ہے جو بھی سٹنگ ان کا یا ہمارا جیسے ہوتا ہے وزیر اعظم، اور ترکی کا جھنڈا جگہ جگہ آپ کو لہراتا نظر آئے گا. اب یہ واپس جا رہا ہے جہاز، اس نے پیسنجر اٹھا لیے اتار لیے اور اب واپس جا رہا ہے. اب اس نے کھول دیا رسا، اس نے رکھ لیا اور یہ 2 بندے اندر گئے. اور یہاں باتھ روم وغیرہ بھی ہیں، کھانے پینے کا سسٹم بھی ہوتا ہے. اگر آپ کھائیں گے پئیں گے تو وہ پھر آپ کو ایکسٹرا چارجز دینے پڑیں گے، وہ اس میں نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ مل جاتا ہے جو بھی کھانا ہو. ان کے وہ جو ٹور آپریٹر ہوتے ہیں وہ بھی یہاں ہوتے ہیں، وہ بھی آپ ان سے بھی جا سکتے ہیں اگر آئے تو. وہ تو اچھا ٹور یوں کروا دیتے ہیں کہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ چاروں پہ لے کر جاتے ہیں، کیونکہ ہم تو خود جا رہے ہیں سائرہ اور عبداللہ کے ساتھ، ان کی ہیلپ سے جا رہی ہوں. تو اس لیے ہم تو اینڈ پہ ہی جائیں گے. اور ہم لکھنے بھی تھوڑا جلدی تھے، لیکن ہمیں ان کے ساتھ تو وہ پھر تھوڑا اتنا زیادہ نہیں رکتے، 2 گھنٹے 1.5 گھنٹہ رکتے ہیں. یہ اس کا فیری کا اندر کا ویو ہے. کیونکہ میں نے واش روم جانا ہے تو میں ڈھونڈتی پھر رہی ہوں اور ساتھ ساتھ ویڈیو بھی بنا رہی ہوں. اب یہ لوگ باہر کھڑے ہو کے دیکھ رہے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں، بس خوش ہیں، مست ہیں. ہماری طرح نہیں ہے کہ ٹینشنیں اور پریشانیاں لے کے کہ بھئی نہیں اب پیچھے یہ ہو گیا یہ ہو گیا. لوگ انجوائے کرتے ہیں اپنی لائف کو، اور یہی لائف ہے. یہ دیکھیں یہ ووڈن سیڑھیاں ہیں اور اب میں نیچے جا رہی ہوں، دکھاؤں گی آپ لوگوں کو کہ یہ کس طرح کی اندر سے ہوتی ہے. جن کو زیادہ ٹھنڈ لگتی ہے وہ اندر بیٹھ جاتے ہیں، جن کو تھوڑا موسم انجوائے کرنا ہوتا ہے. ہمیں تو موسم انجوائے کرنا تھا تو ہم ٹاپ پہ بیٹھے ہوئے ہیں. اب یہ ایک آئی لینڈ آپ نے سامنے دیکھا ہے، بالکل آپ کو نظر آیا، جس سے ہم نے ابھی مطلب یہ فیری گئی تھی اور لوگ اترے تھے اور چڑھے تھے. اور سب سے بڑا جو ہے وہ بیوقدہ ہے، اور یہ لوگ پیٹ بھی اپنے ساتھ لے کے ٹریول کر سکتے ہیں. اب یہ ایک چھوٹا سا کتا ہے، میں نے اس سے پوچھا میں اس کی تصویر ویڈیو بنا لوں، اس نے کہا بنا لیں. تو اب اس کو پیار کیا ہے. اب یہ کیونکہ آپ کو پتہ ہے بلے اور کتیاں اور کتے اور یہ مجھے بہت پسند ہے، بہت فرینڈلی ہوتے ہیں. طیب اردگان صاحب کی تصویر دونوں سائڈ پہ سیڑھیوں کے اوپر لگی ہوئی ہے اور درمیان میں ترکی کا جھنڈا ہوگا. ہر جگہ ترکی کا جھنڈا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے ہمارا جھنڈا ہم صرف 14 اگست پہ لہراتے ہیں. یہ اپنا جھنڈا جو ہے نا یہ ہر جگہ آپ ان کا فلیگ دیکھیں گے موو کر رہے ہیں. سائرہ بیٹھی ہوئی ہیں، انجوائے کر رہی ہیں، عبداللہ بھی ہے ساتھ. ایک اور فیملی تھی، اس نے پوچھا آپ کہاں سے ہیں تو میں نے کہا پاکستان سے آئی ہوں. تو وہ لوگ بھی اس ویڈیو میں آپ کو نظر آئیں گے. میں نے ان سے پوچھا، انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ شامل کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں. اب یہ اتر رہے ہیں کیونکہ اب ہماری بھی منزل آ گئی ہے. اب ہم باہر نکلیں گے اور پرنسز آئی لینڈ کی سیر کریں گے. پرنسز آئی لینڈ کی جو سب سے اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پولوشن والی کوئی چیز آپ کو نہیں ملے گی. پیٹرول ڈیزل والی کوئی گاڑیاں یہاں نہیں چلتی، ساری ہائیبریڈ اور ریچارج ہونے والی گاڑیاں تو نہیں ہیں، بائک ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ سائیکلنگ بہت زیادہ ہوتی ہے. کرائے پہ لوگ سائیکلنگ کرتے ہیں، کرائے پہ سائیکلیں مل جاتی ہیں. اور وہ جو ایک گاڑی ان کی ہمیں یا لوگوں کو وزٹرز کو ٹور کرواتی ہے وہ جو ہے وہ بھی ہائیبریڈ ہے. تو آپ بے خوف و خطر اپنی سائیکل یہاں چلا سکتے ہیں. چھلیاں پاکستان میں بھی ہوتی ہیں لیکن ہم نے چھلیوں کو کبھی اس طرح ڈیکور نہیں کیا. یہاں 30 لیرہ کی چھلی ہے اور ان کی چھلی بہت میٹھی ہے، بہت مزے کی چھلی ہے. ہماری چھلی تھوڑا سخت ہوتی ہے، ان کی نرم ہے. یہاں تو جس کے ٹوٹے دانت بھی ہوں وہ چھلی کھا سکتا ہے. ہوٹلز بھی سستے ہیں یہاں، اتنے مہنگے نہیں ہیں.
मैंने खुद तो नहीं पूछा, लेकिन अब्दुल्ला ने पूछा था, तो वो कह रहा था कि 500-600 लीरा पे रूम मिल जाता है। ये इनका एक है लुकमा माहिर अजमेर लिखा हुआ है, और ये बहुत मज़े का है। सायरा कहती है बहुत अच्छा है, आज हम भी ट्राई करेंगे और मज़ा आएगा, तो फिर आपको बताते हैं कि खाने के बाद मज़ा आया कि नहीं। ये प्रिंसेस आइलैंड का ब्यो कदा का ये दरमियान वाला चौक है, और इस चौक से राइट लेफ़्ट दुकानें हैं, फिर आगे पार्क वगैरह है। यहाँ टूरिस्ट के लिए बहुत चीज़ें रखी गई हैं। लोग इनके जो सोविनियर्स वगैरह हैं, जिस तरह गलाटा टावर है, प्रिंसेस आइलैंड है, इसके वो छोटे छोटे बैज, फूल, हर चीज़ बिकती है। सायरा, मैं और अब्दुल्ला हम जाएंगे उस गाड़ी से, और उसकी लाइन बहुत लंबी है, लेकिन उससे पहले मेरा कार्ड जो है उसमें पैसे थोड़े हैं, तो उसको रिचार्ज करवाएंगे। और सामने ही मशीन मेरा ख्याल है लगी हुई है, पहले हम वहाँ जाएंगे। ये गाड़ी खड़ी है और हम अपना कार्ड रिचार्ज करवाने के लिए जा रहे हैं, फिर आके लाइन में लग जाएंगे। अब इसमें पैसे डलाऊंगी, अब कितने डलते हैं, क्योंकि मैंने पहले 400 लीरा डलवाए थे, तो 80 लीरा का इस्तांबुल कार्ड था और 320 लीरा उसमें बच गए थे। फिर मैं ट्रैवल वगैरह करती रही हूँ, तो अब इसमें मेरा ख्याल 120 या कुछ ऐसे ही डलाऊंगी। ये समुंदर के भी साथ साथ व्यू जो है वो भी नज़र आता है यहाँ से, तो वो भी मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। ये बिल्लियाँ इनके यहाँ बहुत ज़्यादा हैं, जगह जगह पे बिल्लियाँ हैं, कुत्ते हैं। आपको ये सारी चीज़ें जो है ना साथ साथ नज़र आएंगी। ये लोग इनको कुछ नहीं कहते। ये इनकी है हॉर्स वाली फोर्स है, ये इनकी पुलिस है जो घोड़ों पे घूम रही होती है। और क्योंकि यहाँ तो कोई ऐसी पोल्यूशन वाली चीज़ है नहीं, तो ये साथ साथ घूमते हैं, देखते हैं। ये लाइन में लड़की एक कुत्ता अपना लेके खड़ी हुई है, इसी गाड़ी पे चढ़ना है। अब ये जो गाड़ी है इस पे हम लोग बैठ गए हैं, और इसका भी मेरा ख्याल है 51 के 50 लीरा कराया था। तो बस ये इससे घूमते घुमाते, ये झंडे आपको तुर्की के नज़र आ रहे हैं, ये घुमा के वापस इसी जगह छोड़ती है। लेकिन हम कहीं उतर जाएंगे, मुझे इसका ज़्यादा तजर्बा नहीं है, इनको पता है कि कहाँ उतरना है, तो शायद पार्क आए तो वहाँ उतर जाए। ये देखें साइकिलिंग हो रही है, लोग साइकिलें चला रहे हैं, कोई पैदल चल रहे हैं, जैसे जिसका दिल करता है। कोई इसमें कोई मना नहीं है कि आप ऐसे चलें ऐसे चलें। फिल्मों के पोस्टर्स लगे हुए हैं दीवारों पे, घर भी बहुत बड़े बड़े हैं, ऐसे लगता है कि मरी के कोई घर है। ये इनका पार्क है, और पार्क पे हम पहुंच गए हैं। पार्क का भी टिकट होगा, लेकिन मुझे पता नहीं, क्योंकि सायरा और अब्दुल्ला ने दिया है, मुझे इसका पता नहीं कि कितना टिकट है। और ये इन्होंने विजिटर्स की या टूरिस्ट की अट्रैक्शन के लिए बड़ी खूबसूरत खूबसूरत हार्ट और फूलों से ऐसे कवर करके चीज़ें वगैरह लगाई हुई हैं। लोग सेल्फियाँ लेते हैं, तस्वीरें बनाते हैं, झूले लगे हुए हैं, अब्दुल्ला झूले खा रहे हैं, मज़ा आ रहा है, बहुत बचपन की यादें ताज़ी हो रही हैं। तो बहुत ही अच्छा पार्क है, बहुत ही साफ़ सुथरा है, कोई गंद नहीं, थैली नहीं, कचरा नहीं। इन्होंने अपने मुल्क को बहुत साफ़ रखा हुआ है। मैंने भी कहा चले मैं भी झूला ले लेती हूँ कि मेरी भी याद ताज़ा हो जाए। कोई यहाँ देखने वाला नहीं है, कोई कुछ कहने वाला नहीं है। अगर मैं पाकिस्तान होती तो कहते देखे ये बुढ़ी आंटी भी जो है ना झूले पे बैठी हुई है, लेकिन यहाँ कोई किसी को कुछ भी नहीं कहता, जो आपका दिल करे करे। तो चले मैंने कहा ऐसे भी कर लेती हूँ, लेकिन क्योंकि ये झूला जो है ये ऊपर से एक ही जगह से बांधा हुआ है जो झूला ऊपर चढ़ता है वो दूर दूर बांधा हुआ होता है। तो फिर अब उतर जाऊंगी, क्योंकि मुझे दिल तो कर रहा था कि मैं उस तरीके से झूलूं, लेकिन नहीं झूल पा रही, तो बस अब उतर जाऊंगी। फिर कुछ ये मैं सिर्फ आप लोगों को दिखाने के लिए कि यहाँ देखें इनके पार्क कैसे हैं, हर तरह के झूले लगे हुए हैं, बच्चे आते हैं खेलते हैं, लोग कुछ रहते भी हैं यहाँ, लोग डेली आते जाते हैं जॉब वगैरह के लिए। पार्क में बहुत साफ़ सुथरे वॉशरूम हैं, 3 लीरा इसकी प्राइस है, और मर्दों के अलग हैं, औरतों के अलग हैं, और इतने साफ़ हैं, अंदर टिशू है, पानी है, सब कुछ है, बहुत साफ़ है, मज़ा आ जाता है। बंदा कहता है कि मैं फिरता ही रहूं। तुर्की बहुत साफ़ है, बहुत खूबसूरत है। हम अपने खाने पीने की कुछ चीज़ें भी लाए हैं, और यहाँ पार्क में थोड़ी देर बैठेंगे, इसका व्यू देखेंगे कि कैसा है ये। और ये लकड़ी के बेंच हैं, कितनी ज़्यादा लकड़ी है हमारे पास, लेकिन हम बेंच नहीं बना पाते। अगर हम भी अपने पार्कों में लकड़ी के ही बेंच बना देना, जो गर्मी में ना सर्दी में ख़राब होते हैं, और लोग आते हैं बैठते हैं। ये इनका समुंदर है, कितना साफ़ है। कुछ बच्चे नीचे लड़के जो हैं खड़े हुए हैं और स्विमिंग कर रहे हैं। वैसे स्विमिंग लिखा हुआ है मना है, लेकिन वो कर रहे हैं।
پھر یہ دیکھیں آپ واپس نکلے ہیں تو یہ گھر دیکھیں آپ، ان کے گھر ایسے ہیں جیسے بڑے بڑے گھر ہیں. یہ ان کی ہائیبرڈ اسکوٹیاں اور موٹر سائیکل ٹائپ ہیں جو ریچارج ہوتے ہیں. یہ پیٹرول اور ڈیزل پہ نہیں ہے، اور اس کو یہ اوپر سے کور کر لیتے ہیں کیونکہ باہر ہی کھڑے ہوتے ہیں اور باندھ دیتے ہیں، کور کر لیتے ہیں تاکہ بارش وغیرہ نہ پڑے. یہ گھر آپ دیکھیں، مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ ہم مال پہ ہیں، کہ بہت وہی اسی طریقے کا پہاڑی علاقہ ہے، اونچے نیچے راستے ہیں، لیکن یہ صاف بہت زیادہ ہے. مال پہ تجاوزات بہت ہیں، یہاں کوئی ایسی تجاوزات نہیں ہیں. ہوٹل وغیرہ بھی جو ہیں وہ ایک حد کے اندر ہی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ بہت روڈوں پہ یا بہت گند انہوں نے پھیلایا ہوا. پاکستان بہت خوبصورت ملک ہے، بہت یاد آتا ہے. میں جہاں جہاں جاتی ہوں مجھے پاکستان بہت یاد آتا ہے، اور میں مس کرتی ہوں پاکستان کو. حالانکہ یہاں بہت اچھا ہے لیکن پھر بھی میں مس کرتی ہوں. یہ ایک بندہ ہے جس نے کا یہ گھر ہے، اور اس کی ہسٹری لکھی ہوئی ہے کہ یہ 1883 میں اس کو دوبارہ رینوویٹ کیا گیا تھا. اور یہ اندر باہر تو بند ہے لیکن میں نے تو اس سے تصویر لی ہے. یہ ایک بابا جی ہیں جو ہار اور موتیوں سے کچھ بنا رہے ہیں، گجرے شجرے اور ایسی چیزیں بنا رہے ہیں. ان کے بوڑھے بوڑھے لوگ بھی جو ہیں وہ کام کرتے ہیں، بیٹھتے نہیں ہیں، اور بڑی محنت کش قوم ہے. اپنے گھروں سے انہوں نے بہت بڑے بڑے گھر ہیں یا چھوٹے چھوٹے گھر ہیں، پھر بھی اس سے پیسہ کما رہے ہیں. اپنے جو ہے کچھ رینٹ پہ لگائی ہوئی ہیں، کچھ جو ہوٹلنگ کی ہوئی ہے. ہوٹلنگ بہت زیادہ ہے یہاں، بہت زیادہ ہے. یہ جھنڈا آپ ان کا دیکھیں روڈ پہ لگا ہوا ہے. یہ دیکھیں یہ مچھلیاں، لابسٹر، یہ ساری چیزیں رکھی ہوئی ہیں جو آپ نے کھانی ہے، پھر آپ ان کو بتا دیں. ایک مسئلہ یہ ہے کہ ان کو انگلش نہیں آتی، یہ بہت بڑا پرابلم ہے. پھر ہم کچھ ٹرانسلیشن کرتے ہیں، لیکن کیونکہ سائرہ اور عبداللہ کو آتی ہے تو ہم لوگ پھر اس سے کچھ مطلب اپنی بات ہم سمجھا لیتے ہیں. میرے لیے بہت مشکل ہے کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آتی. اب واپس جانے کی بھی تیاریاں شروع ہیں. پہلے ایک دفعہ گئے، پھر شاید واپس آ جائیں. اب دیکھتے ہیں کہ کیا ٹائم ہو رہا ہے کیا نہیں. یہ اب ان کے جو ہے باہر ہم واپس آئے ہیں، اور یہ ہوٹل شوٹل ان کے دیکھ رہے ہیں کیونکہ کچھ ٹائم ابھی باقی ہے. پھر اب یہ دیکھیں جیسے اب واپس جانے کے لیے لوگ کھڑے ہوتے ہیں تو پھر الگ کھڑے ہوں گے اور آنے والے الگ طریقے سے آئیں گے. اس کو پرنسز آئلینڈ کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہتے ہیں کیونکہ جن شہزادوں کو یا بادشاہوں کے بچوں کو یا لوگوں کو سزا دی جاتی تھی تو ان جزیروں پہ ان کو لا کے رکھا جاتا تھا. یہ پرنس سے ہے، مطلب شہزادہ ایک نہیں، یعنی بہت کسی کو بھی کوئی سزا یا کچھ ہوتا تھا جس طرح معزول کر دیا جاتا تھا تو پھر ان کو یہاں لایا جاتا تھا تاکہ وہ ان کے سرکاری کاموں میں یا کسی چیز میں مداخلت نہ کر سکیں، اتنے دور ہوں. تو واقعی یہ بہت دور ہے، پر اب تو یہ ہے کہ یہ فیریاں چلتی ہیں، لوگ ڈیلی آتے جاتے ہیں، اس لیے اس کو پرنسس آئلینڈ کہتے ہیں. یہ دیکھیں یہ کھانا وغیرہ کھا رہے ہیں. اب واپسی کا سفر ہم نے باندھ لیا ہے اور فیری میں سوار ہو چکے ہیں. اب دوبارہ ہم جو ہے کبا تاش اتریں گے، وہاں سے اپنی بس لیں گے اور واپس اپنے گھر کو چل پڑیں گے. منزل ہماری قریب ہے، اور پھر کبا تاش سے ہم اپنی گھر کے لیے بس لیں گے نزدیک سے اور اپنے گھر چلے جائیں گے. لیکن دن میرے پاس کافی زیادہ تھے، لیکن میں اس طریقے سے نہیں دیکھ سکی جس طریقے سے میں سوچ گئی تھی، کیونکہ کچھ میرے ضروری کام تھے، میں نے نپٹانے تھے بچوں کے، تو میں نہیں کر سکی. لیکن آپ جب بھی استنبول آئیں ضرور گھومیں، بار بار یہ ٹائم نہیں ملتا. میں کوشش کروں گی جو میرے دن کب رہ گئے میں آپ لوگوں کے لیے ویڈیو بناؤں. اور ایک اور بہت انفارمیٹیو ویڈیو میں نے بنانی ہے، وہ ضرور دیکھیے گا، کہ وہ جو نئے لوگ آنے والے ہیں، نئے اسٹوڈنٹ آنے والے ہیں، وہ ان کے لیے بہت اہم ویڈیو ہوگی. اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.